इनसी न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। आज मौलाना उस्मान रहमानी साहब का नांदेड़ आमद हुई थी और उनसे खुसूसी तौर पर मुलाकात की गई और देश और दुनिया के मुख्तलिफ मौज़ूआत पे उनसे गुफ्तगू की। बहुत सैर अंदाज में मौलाना ने अपने खिताब को सामईन हज़रात के सामने पेश किया। आइए जानते हैं इस खुसूसी गुफ्तगू में मौलाना ने क्या कुछ देश के मुसलमानों को संदेश दिया, जानते हैं। आज पहली मरतबा नांदेड़ आना हुआ है। नांदेड़ साहब क्योंकि हम लोग पंजाबी हैं तो इस निस्बत से आपके शहर से सिख पंथ की वजह से एक बड़ा पहले से ताल्लुक़ जो है वो कायम है। तो आज नांदेड़ में जो ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस रखी है जिसमें सर्व धर्म सम्मेलन भी साथ में किया जा रहा है, तो उसी के सिलसिले में आज आना हुआ है। तो यहाँ के जो हमारे ज़िम्मेदारान हैं मजलिस रार इस्लाम के, तो उन्होंने कोशिश की है कि नबी अलैहिस्सलाम की उन तालीमात की तरफ रोशनी डालें जिनकी इस वक्त माशरे को बड़ी सख्त ज़रूरत है। तो इंशाल्लाह असल गुफ्तगू रात को प्रोग्राम में होगी, लेकिन आप सबको ये कहना चाहता हूँ कि मुल्क में सबसे पहली जो ज़रूरत है वो खिदमत खल्क के साथ तमाम लोगों तक इस्लाम के असल पैगाम को पहुँचाने की। और वो पैगाम हम इसलिए नहीं पहुँचाना चाह रहे कि सारे लोग मुसलमान होंगे, नहीं, इसलिए कि जो गलत फहमियाँ हो गई हैं और जो सोशल मीडिया की तरफ से झूठ फैलाया गया, तो उसको तब्दील करें। असल इस्लामी तालीमात को अपने किरदार के ज़रिए अब हम जब पेश करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला नफ़रत के बाद मोहब्बत का आगाज़ होगा इंशाअल्लाह। देखिए, जो पहला कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, तो उसमें तो पहले आई लव मोहम्मद लिखा हुआ है। जब हम बच्चा पैदा होता है तो उसके कान में अजान दे के भी कहते हैं कि तुम्हें वफ़ादारी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करनी। लेकिन अब बात यह है कि क्या हमारा किरदार भी ये कहता है कि हम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार करते हैं? तो अपने किरदार को अच्छा करना होगा। अगर हमारा किरदार सीरत के मुताबिक हो जाएगा तो फिर कोई भी हुकूमत जो है वो आपके रास्ते के अंदर कोई रुकावट जो है वो खड़ी नहीं करेगी इंशाअल्लाह। सबसे पहली बात तो ये कि मुसलमानों को ये चाहिए कि अपने तमाम काम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, सीरतुन नबी से कंपेयर किया करें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या चाहते हैं। हम लोग जो खुद चाहते हैं वो तरीका ठीक नहीं है। अल्लाह के नबी अलैहि सलाम को देखेंगे तो दुरुस्त हो जाएगा। तो इसलिए नौजवानों को पहले ये कहना चाहता हूँ कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को अपनाएं, किरदार को अपनाएं, तो आपकी बहुत सी गलतफहमियाँ दूर होंगी, बहुत सी परेशानियाँ आसानियों में बदल जाएंगी इंशाअल्लाह। पंजाब में सैलाब मुतासर इलाकों का आपने दौरा किया। पंजाब में लगातार खिदमत जारी है सैलाब को लेकर, और पूरे मुल्क से मुसलमान बड़ी तादाद में आए। तो खुशी की बात यह है कि एक तरफ पानी का सैलाब आया तो मुसलमानों की तरफ से खिदमत के लिए बंद बांध दिए गए दरियाओं के आगे। तो मैं समझता हूँ कि एक ऐसा ट्रेंड है जो सिर्फ पंजाब ही नहीं पूरे देश में चलना चाहिए। जहाँ कहीं भी मुल्क को ज़रूरत हो तो हम सबको चाहिए कि पहली सफ़ में जाके मज़लूमों की, ज़रूरतमंदों की हमेशा मदद करते हैं। फ़लस्तीन की जो हालत चल रही है उसको लेकर देखिए, फ़लस्तीन के लिए भारत के मुसलमान तो फ़िलहाल दुआ ही कर सकते हैं क्योंकि वहाँ जाना मुमकिन नहीं है। लेकिन हमें चाहिए कि हम सियासी तौर पर एक मजबूत लाएअमल तय करें। हम जिस सियासी जमात से ताल्लुक़ रखते हैं, चाहे कोई मुसलमान भाजपा में है या कोई मुसलमान कांग्रेस में है, समाजवादी पार्टी में है या किसी भी बरसर इक़्तिदार पार्टी में है, उसको चाहिए कि अपनी पार्टी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं उनको जाके मिले और उनको बोलें कि हमारी पार्टी की तरफ से मज़लूम मुसलमानों के हक़ में पार्लियामेंट में आवाज़ उठाओ, ताकि हमारी हुकूमत जो है यूएनओ में जाके ये कह सके कि भारत के जो 26 करोड़ मुसलमान हैं वो फ़लस्तीन काज में हमदर्दी रखते हैं, इनके जज्बात उनके साथ जो है वो जुड़े हुए हैं इंशाअल्लाह। आने वाले इलेक्शन को लेकर मुसलमान कौन सी पार्टी से जुड़ना चाहिए? देखिए, ये तो आने वाले वक्त ही बताएगा, लेकिन पहले मुसलमानों को सियासी तौर पर बेदार होना बहुत ज़रूरी है। बरादरीवाद से ऊपर उठ के आपस में प्यार और मोहब्बत के साथ अगर चलेंगे तो अल्लाह ताला इनको इज़्ज़त अता करेगा। जिस तरह से मुस्लिम सीटें आना चाहिए उस तरह से आ नहीं पा रही है, क्या कमी कुछ रह उसकी सबसे बड़ी कमी बरादरीवाद है। आप तो शादी भी बरादरी देख के करते हो, सीटें तो बहुत दूर की बात है। तो पहले अपने अंदर से बरादरीवाद जो ख़त्म कीजिए। नबी अलैहिस्सलाम को ये बात पसंद नहीं। बरादरियाँ सिर्फ शनाख्त के लिए कि पता लग जाए कौन कहाँ का रहने वाला है।
برادریاں فرقہ پرستی کے لیے نہیں ہیں، برادریاں گٹ بندی کے لیے نہیں ہیں، اس لیے نبی علیہ السلام کے طریقے پر چلیے، آپس میں بھائی بن کے رہیے۔ مسلم گھروں پہ جو بلڈوزر کی کارروائی چلی ہے اس پر آپ کا سیاسی کمزوری ہے ہماری، اگر ہم سیاسی طور پر مستحکم ہو جائیں گے تو سارے مسئلے حل ہیں، اور جب تک آپ سیاسی طور پر کمزور رہیں گے تو کمزور کے لیے تو کوئی قانون نہیں ہوتا۔ کیا اس کے لیے مسلمان ایک سیاسی پلیٹ فارم پہ آنا چاہیے کہ نئی سیاسی جماعت کا قیام عمل میں ہونا چاہیے؟ کیا کرنا دیکھیے ایک سیاسی پلیٹ فارم تو بنانا ہی پڑے گا۔ جو لوگ کہتے ہیں ہمیں چناؤ سے کچھ لینا دینا نہیں، وہ خودکشی کی بات ہے۔ جب تک آپ ودھان سبھا میں اپنی موجودگی درج نہیں کرائیں گے، پارلیمنٹ میں اپنی موجودگی نہیں درج کرائیں گے تو آپ کی بات کون سنے گا؟ اس لیے سیاسی محاذ کے اوپر اکٹھے ہو کے کام کرنا چاہیے، اور صرف مسلمانوں کو ہی نہیں بلکہ پورے دیش میں جو ہندو ہیں، سکھ ہیں، دلت ہیں، جینی ہیں، بودھی ہیں، لاکھوں کروڑوں کی تعداد اچھے لوگوں کی ہے۔ اگر آپ گراس روٹ پہ جائیں گے تو میں ایک بات کہا کرتا ہوں کہ آن لائن تو حالات بہت خراب ہیں، آن لائن حالات خراب ہیں، لیکن آف لائن تو مسلمان ہندو سکھ تو سب آپس میں رہ رہے ہیں۔ تو آف لائن حالات کو اور اچھا کیجیے تاکہ آپ کی آف لائن نمائندگی ہونی چاہیے انشاءاللہ۔ مسلم پرسنل لا کی جو کارکردگی اس میں کیا آپ مطمئن ہیں؟ مسلم پرسنل جب تک وہ الیکشن لڑنے کا اعلان نہیں کرتا تب تک تو ہم مطمئن نہیں ہیں۔ صرف دھرنے دینے سے تو مسئلہ حل ہونے والا ہے نہیں، اگر وہ چناؤ لڑنے کا اعلان کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک سیدھا راستہ ہوگا۔ تو کیا آپ ایک ایسا نہیں چاہیے کہ ایک سیاسی پارٹی آپ خود آگے بڑھ کر ایک سیاسی پارٹی کا قیام عمل میں لائے؟ دیکھیے ایسا ہے کہ میں کوئی قوم کا لیڈر نہیں ہوں، تو میں ایک خطے سے آتا ہوں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر ایک علاقے میں ہمارے پاس اچھے عالم ہیں، اچھے لیڈر ہیں، اچھے نوجوان ہیں، اچھے ڈاکٹر ہیں، اچھے انجینئر ہیں، ٹیلنٹ والے لوگ ہر جگہ موجود ہیں۔ تو آپ باہر سے کسی کا انتظار کیوں کرتے ہیں؟ اپنوں میں جو اچھا ہے اس کو آگے لائیے تاکہ وہ آپ کی نمائندگی کریں انشاءاللہ۔ ابھی جو مسلم لیڈر ہے وہ ٹھیک سے کام کر رہے ہیں نہیں، آپ کو کیا لگتا ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے جو لیڈر قوم کو عزت نہ دلوا سکے وہ لیڈر نہیں ہے؟ تو اس لیے مسلمانوں کو بھی چاہیے کہ اپنے لیڈروں کے پیچھے کھڑے ہوں۔ اگر قوم بھی اپنے لیڈر کا ساتھ نہیں دے گی تو عزت کیسے دلوائے گا بھائی؟ تو جب چناؤ آتا ہے تب تو آپ بڑھ جاتے ہیں الگ الگ جاتیوں میں ہیں، تو پھر آپ کس طرح نمائندگی اپنی دے سکتے ہیں؟ ایک جگہ رہیے اور دوسرے لوگوں کو بھی اپنے ساتھ لائیے۔ تو اگر آپ مل جل کر چلیں گے، بھارت کی ڈیموکریسی آپ کو یہ اچھا موقع یہ دیتی ہے کہ آپ ایکتا کے ساتھ اپنی بات جا کے ودھان سبھا میں رکھ سکتے ہیں۔ ابھی آپ کی مرضی ہے کہ آپ ودھان سبھا جانا چاہتے ہیں یا پھر آپ سڑک پہ ہی صرف بیٹھ کے دھرنا لگانا چاہتے ہیں، یہ آپ طے کر لیجیے۔ مسلم نوجوان نشے کی طرف بہت آگے بڑھتے جا رہے ہیں۔ کیونکہ آپ ان کو کوئی کام نہیں نہ بتا رہے، اس لیے وہ نشہ کر رہے ہیں۔ نبی علیہ السلام کی جو مسجد ہے اس میں صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھاتے تھے تو فری ٹائم میں یا واکنگ ہوتی تھی یا دنگل ہوتا تھا یا گھڑ سواری ہوتی تھی۔ تو ہماری مسجدوں میں تو کوئی بھی نوجوانوں کے لیے کوئی نہ فٹ بال کا کلب ہے، نہ کوئی ان کے لیے کوئی انتظام ہے، تو کچھ بھی نہیں۔ تو ہم کو چاہیے کہ مسجدوں کو سوشل لائف میں اٹیچ کریں، تھوڑا ان کو جوڑیں اس کے ساتھ۔ جب تک آپ نہیں جوڑیں گے تو نوجوانوں کو آپ بدل نہیں سکتے۔ اگر ان کو نشے سے بچانا ہے تو ان کو شرط لگائیں کہ 5 وقت نماز پڑھو گے تو ہماری مسجد کے ٹیم کے تم پلیئر بنو گے، کیپٹن بنو گے، اور کل کو کوئی میچ جیتو گے ہم تمہارا اعزاز کریں گے اور تمہیں آگے لے کے جائیں گے، تو ہو سکتا ہے کہ ان کی کچھ رغبت جو ہے وہ چینج ہو جائے۔